अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। कि आपने कभी एक ऐसे मुल्क का तस्वुर किया है जहां एक ही वक्त में तारीख सांस लेती है, फ़न बोलता है और खुशबुएं तक शायरी करती हैं, जहां सुबह सूरज आईफल टावर पर पहले पड़ता है और शाम को लोव म्यूजियम की खामोश दीवारें हज़ारों साल पुरानी कहानी सुनाती हैं। आज हम जिस मुल्क के बारे में बात करने जा रहे हैं वो फ्रांस है। मुल्क में एक जजीरा ऐसा भी है जो पानी आने पर मुकम्मल तौर पर कट जाता है और जब समुंदर पीछे हटता है तो ज़मीन खुद रास्ता बना लेती है। दुनिया में सबसे ज़्यादा सियाह हर साल इसी मुल्क का रुख करते हैं। और सिर्फ ये नहीं, ये मुल्क वो है जहां हर गली, हर दीवार और हर फुहारा जैसे फनकारों के ख्वाबों का रंगीन कैनवस हो। इस वीडियो में आप जानेंगे फ्रांस के इनकलाब, ज़बान और मजहबी पस मंज़र की झलक, हैरान कर देने वाले हक़ाइक़ और आर्मी रिकॉर्ड्स, मुल्क का महल वक़ू और जोग्राफिया, मईशत, सनतें और कुदरती वसाइल की अहमियत, और आखिर में वो सियाहती मकामात जो दुनिया भर के लोगों का दिल चुरा लेते हैं। तो अगर आप एक खूबसूरत और सहर अंगेज़ कहानी का हिस्सा बनना चाहते हैं तो बस वीडियो को आखिर तक देखिएगा, क्योंकि ये सफ़र सिर्फ मालूमाती नहीं, महसूसात का भी होगा। मुल्क का मुकम्मल नाम फ्रेंच रिपब्लिक है और ये मगरबी यूरोप के किनारे पर वाक़िया है। इसके मशरिक में जर्मनी, स्विट्ज़रलैंड और इटली जैसे मशहूर हमसाए हैं, जबकि जनूब में स्पेन और बहर रूम वाक़िया हैं। शुमाल में बेल्जियम, लग्ज़मबर्ग के साथ इसकी सरहदें मिलती हैं और जनूब की जानिब अटलांटिक समुद्र की वसतें इसे बाकी दुनिया से जोड़ती हैं। मुल्क का कुल रकबा तकरीबन 5,51,700 मुरबा किलोमीटर है। मेरे दोस्तों, बहुत साल पहले जब दुनिया के नक्शे आज जैसे नहीं थे, इस ज़मीन पर मुख्तलिफ कबाइल आबाद थे। वक़्त के साथ साथ जहां रोमन सल्तनत ने अपना झंडा गाड़ा और कई सदियों तक फ्रांस इस अजीम सल्तनत का हिस्सा रहा, लेकिन वक़्त बदला, बादशाह बदलते रहे और यूरोप की सियासत ने नया रंग इख्तियार किया। फिर आया वो वक़्त जिसने न सिर्फ फ्रांस बल्कि दुनिया की सोच को झंझोड़ कर रख दिया। सन 1799 एक ऐसा साल जब अवाम ने जुल्म, गुर्बत और बादशाहियत के खिलाफ आवाज़ बुलंद की। जी हाँ मेरे दोस्तों, हम बात कर रहे हैं फ्रांसीसी इनकलाब की। लोगों ने नारा लगाया आज़ादी, बराबरी और भाईचारे का। ये इनकलाब सिर्फ तख्ता उलटने की तहरीक नहीं थी, ये एक नजरिए की जंग थी जिसने दुनिया भर के इनकलाब को मुतासिर किया। फ्रांस में अवाम ने 16वें किंग लुइस का तख्ता खत्म करके जमहूरियत की बुनियाद रखी। फिर इस हंगामा हेज दौर में एक शख्स, नेपोलियन बोनापार्ट उभरा। इसने दुनिया के कई हिस्सों पर कब्जा किया और फ्रांस को आलमी ताकत बनाया, मगर आखिरकार वक़्त ने इसको भी हरा दिया। 19वीं और 20वीं सदी में फ्रांस ने 2 आलमी जंगों का सामना किया जिन्होंने इसकी बुनियादें हिला दी, लेकिन फ्रांस ने हर बार खुद को संवारा, खुद को बेहतर किया और आज एक मुस्तकम जमहूरियत के तौर पर दुनिया के सामने है। मुल्क में सबसे बड़ा मजहब ईसाईयत है, खास तौर पर रोमन कैथोलिक फ़िरका। अगरचे फ्रांस आज भी एक सेकुलर रियासत है, यानी रियासत और मजहब अलग हैं, लेकिन गिरजाघरों, त्योहारों और रवायात में ईसाईयत की झलक साफ नजर आती है। इसके अलावा मुसलमान, यहूदी, बुद्ध मत के मानने वालों के अलावा कई मज़ाहिब के लोग यहाँ बसते हैं। दुनिया भर में इसके तकरीबन 12 ओवरसीज टेरिटरीज हैं जो बहरुल काहिल, बहर हिंद, कैरेबियन और जनूबी अमेरिका तक फैले हुए हैं। यानी अगर आप दुनिया के किसी दूसरे जजीरे पर हो और वहाँ फ्रांसीसी बोली जा रही हो तो हैरान ना हो, आप शायद फ्रांस ही में हो, लेकिन सिर्फ दूसरे किनारे पर। पेरिस में वाक़िया आईफल टावर दुनिया का पहला ऐसा लोहे का मीनार था जिसने 19वीं सदी के इंजीनियरिंग के तस्वुरात को बदल कर रख दिया। जब ये बनाया गया तो ये दुनिया की सबसे ऊंची इमारत थी, तकरीबन 300 मीटर बुलंद। हर साल तकरीबन 10 करोड़ से जायद सियाह फ्रांस का रुख करते हैं, यानी दुनिया के किसी भी मुल्क से ज्यादा। इस मुल्क में तकरीबन 400 से जायद किस्म के पनीर्स बनते हैं। मुल्क में एक गाँव ऐसा भी है जिसका नाम सिर्फ वाई है, बस एक हरफ, दुनिया के सबसे मुख्तसर नामों में से एक और शायद सबसे मुनफरिद भी। अब बात करते हैं मुल्क की मईशत के बारे में। मेरे दोस्तों, फ्रांस सिर्फ खूबसूरत नज़ारों और खुशबुओं का देश नहीं बल्कि दुनिया की सबसे मजबूत मईशतों में से एक है। अगर मईशतों की बात हो तो फ्रांस हर बार टॉप 10 में शुमार होता है। जी हाँ, फ्रांस दुनिया की 7वीं बड़ी मईशत है जिसका कुल GDP तकरीबन 3.25 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर के आसपास है। ये मुल्क यूरोपीय यूनियन का बानी रुकन है और यूरोजोन में शामिल है, यानी यहाँ की करेंसी
کرنسی ہے یورو۔ ملک میں فلاحی نظام بہت مضبوط ہے، تعلیم، صحت اور پبلک سروسز میں حکومت کی مداخلت معیشت کو متوازن رکھتی ہے۔ ملک میں تیل کی مقدار بہت کم ہے، مگر یہاں یورینیم، باکسائٹ، آئرن اور زنک جیسے قیمتی معدنیات پائے جاتے ہیں۔ یہ یورینیم فرانس کے نیوکلیئر انرجی پروگرام کے لیے بہت اہم ہے۔ جی ہاں، فرانس میں تقریباً 70% بجلی ایٹمی توانائی سے پیدا کی جاتی ہے۔ زراعت بھی فرانس کی طاقت ہے۔ یہ ملک یورپ کا سب سے بڑا زرعی پروڈیوسر ہے۔ گندم، انگور، سیب، دودھ اور خاص طور پر وائنز میں دنیا بھر میں مشہور ہے۔ فرانس میں تقریباً 500 سے زائد اقسام کے انگور اگتے ہیں، جن میں سے دنیا کے کچھ بہترین سمجھی جانے والی وائنز میں استعمال ہوتے ہیں۔ سیاحت فرانس کی آمدنی کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے اور سالانہ یہ صنعت اربوں یورو کی آمدنی فراہم کرتی ہے اور لاکھوں نوکریاں وابستہ ہیں۔ ایئر بس جیسے ادارے دنیا کی بہترین ہوائی جہاز بناتے ہیں اور ان کے پرزوں پر لکھا ہوتا ہے فرانس کی مہارت۔ یہی نہیں، تیز رفتار گاڑیاں، نیوکلیئر ریسرچ اور ہوائی ٹیکنالوجی میں بھی فرانس آگے ہے۔ یہ ملک فیشن کی دنیا، خوشبوؤں اور سٹائل میں خاصی اہمیت رکھتا ہے۔ لوئی ویٹن، شانیل، ڈیور یہ صرف برانڈ نہیں، یہ فرانس کی شناخت ہے۔ فرانس میں دوا سازی کی صنعت بھی دنیا میں سب سے بڑی ہے۔ تو اب چلیں ایک خوبصورت سیاحتی سفر پر اور دیکھتے ہیں وہ جگہیں جو فرانس کو دنیا کے نقشے پر خوابوں کی سرزمین بناتی ہیں۔ پیرس کی فضا میں لوہے کا جادو، 300 میٹر بلند اور دنیا کے سب سے زیادہ فوٹوگرافر کیا گیا مقام۔ رات کو جب یہ چمکتا ہے تو ایسا لگتا ہے جیسے ستارے زمین پر اتر آئے ہیں۔ لو میوزیم کوئی عام عجائب گھر نہیں، یہ دنیا کا سب سے بڑا میوزیم ہے جہاں مونا لیزا کی مسکراہٹ آج بھی راز دکھاتی ہے۔ یہ قلعہ نما عمارت جس کے اندر 35,000 سے زائد فن پارے موجود ہیں، یہاں وقت رک جاتا ہے اور تاریخ بولنے لگتی ہے۔ ورسائی محل ایک بادشاہی محل ہے جو اپنی شان و شوکت سے دیکھنے والوں کو حیرت میں ڈال دیتا ہے۔ سنہری دروازے، آئینوں کا حال اور باغات بہت ہی خوبصورت منظر پیش کرتے ہیں۔ یہ محل فرانس کے بادشاہ لوئس 14 کی رہائش گاہ تھی اور آج بھی شان کے ساتھ کھڑی ہے۔ مونٹ سینٹ میشل ایک جزیرہ نما قلعہ ہے جو سمندر کے درمیان واقع ہے۔ جب پانی آتا ہے تو یہ مکمل جزیرہ بن جاتا ہے اور جب جاتا ہے تو راستہ بن جاتا ہے۔ یہ منظر خود ایک جادو ہے اور ہر دیکھنے والے کو حیرت میں ڈال دیتا ہے۔ میرے دوستو، اگر آپ نیلا سمندر، چمکتی دھوپ اور لگژری زندگی دیکھنا چاہتے ہیں تو فرینچ ریویرا میں خوش آمدید۔ نئیس، کینز اور موناکو جیسے شہر ایسے ہیں جہاں سمندر کی لہریں بھی فیشن میں چلتی ہیں۔ یہاں فلمی ستارے آتے ہیں اور کروز شپ رکتے ہیں اور ہر لمحہ ایک کہانی بن جاتا ہے۔ لین شہر فرانس کا تاریخی، ثقافتی اور فوڈ کیپٹل سمجھا جاتا ہے۔ یہاں قدیم عمارتیں، تنگ گلیاں اور بہت کچھ جو ایک مسافر کے دل کو لبھائے۔ اور ہاں، یہاں کے پنیر، روایتی کھانے اور بیکری کی خوشبو سے آپ خود کو روک نہیں پائیں گے۔ نائس شہر بحر روم کے کنارے پر بسا خوبصورتی کا دوسرا نام ہے۔ پتھریلے ساحل، نیلا آسمان اور زندگی کا ایک پرسکون انداز، یہاں وقت تھم جاتا ہے اور دل آرام پا لیتا ہے۔ لوئر ویلی ایک ایسا علاقہ ہے جہاں قلعے اور باغات آپس میں ہم آہنگی سے ملتے ہیں۔ یہاں 300 سے زائد چھوٹے بڑے قلعے ہیں جیسے کسی پریوں کی کہانی میں داخل ہو گئے ہوں۔ یہ جگہ یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج کی لسٹ میں بھی شامل ہے۔ تو میرے دوستو، یہ تھی فرانس کے بارے میں دلچسپ معلومات سے بھرپور، حقیقت پر مبنی ایک ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو براہ مہربانی لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، شیئر کیجیے اور مزید اس طرح کی ویڈیوز بر وقت دیکھنے کے لیے گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجیے۔ اور اگلی ویڈیو تک خدا حافظ۔